अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, AIO फोरम में खुश आमदीद। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिला लेने का मुकम्मल तरीकाकार। जी, आज की वीडियो में मैं डिटेल से बताऊंगा कि अगर कोई नया स्टूडेंट इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के किसी प्रोग्राम में जो एडमिशन ओपन है ग्रेजुएशन से आगे ऑनवर्ड मास्टर तक उनमें एडमिशन लेना चाहे तो उसके लिए वो कैसे आसान स्टेप के जरिए अपना एडमिशन फॉर्म लेके बैंक में जमा करवा सकता है। उसके लिए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आपको इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के बारे में मालूमाती वीडियो मिल सके। तो जी आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो आप ओपन कर लेंगे, जो कि है www.aiou.edu.pk, जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर भी शो हो रही है। स्टूडेंट्स, आपकी स्क्रीन के ऊपर जो है वेबसाइट ओपन है। वेबसाइट ओपन करने के बाद आप क्या करेंगे, सबसे पहले जाएंगे ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म के ऊपर। सिंपली आप इस पे क्या करेंगे, ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन के ऊपर ये पेज ओपन हो जाएगा। अभी इसके लिए आपने अगर न्यू आपने एडमिशन लेना है किसी भी प्रोग्राम में BA से लेके पोस्ट ग्रेजुएट तक, तो ये देखिए सबसे पहला लिंक दिया हुआ है जो लिखा है एडमिशन फॉर्म फॉर फ्रेश स्टूडेंट्स। इसके ऊपर आप सिंपली क्लिक करेंगे और अपना फॉर्म फिल कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें, आपने डाउनलोड प्रोस्पेक्टस पे क्लिक करना है और जिस प्रोग्राम में आप दाखिला लेने के ख्वाहिशमंद हैं उसकी जरा डिटेल रीड आउट कर लें, उसकी एलिजिबिलिटी चेक कर लें कि क्या आप उस प्रोग्राम में दाखिला लेने के अहल भी हैं, क्या वो प्रोग्राम जो है वो मेरिट बेस तो नहीं। इसके लिए आप सिंपली डाउनलोड प्रोस्पेक्टस पे क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन के ऊपर जो है वो प्रोस्पेक्टस का पेज ओपन हो जाएगा। आप सारी डिटेल देंगे और जिस प्रोग्राम का आपको प्रोस्पेक्टस रिक्वायर्ड है वो इधर से डाउनलोड करके रीड आउट कर लीजिएगा। रीड आउट करने के बाद आप समझते हैं आप एलिजिबल हैं तो वापस आइएगा उसी पेज पे जो है एडमिशन फॉर्म फॉर फ्रेश स्टूडेंट, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपकी स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। जब ये पेज ओपन होगा तो इसके ऊपर देखिएगा सबसे पहले लिखा हुआ है एडमिशन फॉर्म फॉर फ्रेश स्टूडेंट। आप इसके ऊपर क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एडमिशन फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा। आइए इसको फिल करते हैं। जैसे कि मैं फिल कर रहा था, आप अपना नेम लिखेंगे, मैं आपको वैसे जो है टेम्पलेट बता रहा हूँ, आपको फॉर एग्जाम्पल बता रहा हूँ। CNC लिखेंगे, अपनी आप डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे। हाँ जी, इसके अंदर एक दो जरूरी चीजें जो आप लिखेंगे, ये तो सारी इन्फॉर्मेशन जो आप प्रोवाइड करेंगे। ये सबसे पहले ये डू यू वांट योर बुक्स इन। हाँ, इसमें आप जो क्लिक करेंगे यूनिवर्सिटी आपको वैसे ही बुक्स प्रोवाइड करेगी। अगर आप चाहते हैं कि बुक्स हार्ड फॉर्म में आए, आपके पते के ऊपर पोस्ट के जरिए आए तो हार्ड कॉपी कीजिएगा। अगर आप समझते हैं कि आपको कॉपी ईमेल के जरिए बुक्स की प्रोवाइड किए जाए तो सॉफ्ट कॉपी पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यूनिवर्सिटी ने न्यू ऑप्शन दी है कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर स्टूडेंट अपनी फीस इंस्टॉलमेंट में भी जमा करवा सकते हैं। अगर तो आपने फुल फीस जमा करवानी है तो फुल फीस पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप समझते हैं फीस ज्यादा है, 2 इंस्टॉलमेंटों में जमा करवानी है तो इंस्टॉलमेंट पे क्लिक कर दीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल हम इंस्टॉलमेंट वाली ऑप्शन लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी रीजन है आप वो कर दीजिएगा। ऑक्यूपेशन आपका जो भी आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट कर दीजिएगा। पोस्टल एड्रेस जो भी आपका है वो मुकम्मल लिखिएगा, हम आपको समझाने के लिए ये कर रहे हैं। आपका जो भी सिटी है वो कीजिएगा। उसके बाद आपका जो परमानेंट एड्रेस है आप वो लिखेंगे। लिखने के बाद परमानेंट एड्रेस का भी आप सारी डिटेल देंगे, उसकी तहसील और डिस्ट्रिक्ट वगैरह देंगे आप सारा कुछ। और उसके बाद हम क्या करते हैं, नीचे आ जाते हैं, आप अपना मोबाइल फोन नंबर देंगे जो भी आपका है। फॉर एग्जाम्पल हमने दे दिया। यहाँ पे ईमेल एड्रेस आपका जो भी है, हम आपको ये समझाने के लिए दे रहे हैं अपना चैनल का, आपका जो भी होगा आप वो दीजिएगा। जी, उसके बाद आपकी लास्ट क्वालिफिकेशन क्या, आप किस में दाखिला, अगर आपने MA में दाखिला लेना है
تو آپ لاسٹ کوالیفیکیشن کیا کریں گے؟ بیچلر کریں گے. اگر بی اے میں داخلہ لینا ہے تو لاسٹ کوالیفیکیشن ایس سی ہائر سیکنڈری اسکول آپ کریں گے جو آپ کا انٹرمیڈیٹ ہوتا ہے. فار ایگزامپل ہم نے جو داخلہ لینا ہے ہم کہتے ہیں ہم نے لینا ہے بیچلر میں، تو ہم لاسٹ کوالیفیکیشن کیا کریں گے؟ یہ کر دیں گے. کرنے کے بعد یہاں سے ہم کیا کریں گے؟ سلیکٹ پکچر، جو بھی آپ کی پکچر ہوگی آپ وہ لگائیں گے. اپنی ایک پکچر سیو کر لیجئے گا. نیچے انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ اس کا سائز وغیرہ کتنا ہونا چاہیے، 130 KB سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے سائز اس کا. فار ایگزامپل یہ ہے. ہم یہاں سے کوئی بھی جو ہے اپنی پکچر جو ہے وہ یہاں سے دے دیتے ہیں. فار ایگزامپل ہم یہاں سے جا کے کوئی اپنی پکچر جو ہے وہ دے دیتے ہیں. یہاں سے جا کے ہم یہ اپنا مونوگرام ہی پکچر لگا دیتے ہیں. یہ لگانے کے بعد ہم کیا کریں گے؟ یہاں سے یہ دیکھیں لاسٹ آپشن بڑی اہم. آپ نے جو بھی پروگرام کرنا ہے، فار ایگزامپل ہم نے کہا تھا کہ ہم نے بیچلر کرنا ہے تو بیچلر پہ کلک کر دیں گے. آپ اسپیشلائزیشن اس میں کیا کرنا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں آپ نے بی اے جنرل گروپ کرنا ہے تو بی اے جنرل کے اوپر کلک کیجئے گا. آٹومیٹیکلی سسٹم سبجیکٹ کر دے گا. اس میں آپ نے ایک جو کورس ہے اس میں اس نے آپ کو کمپلسری سبجیکٹ دے دیے، آپشنل سبجیکٹ جو ہے وہ آپ خود دیں گے، وہ آپ کو لسٹ دے دے گا. فار ایگزامپل ہم یہ چوز کر لیتے ہیں. ایک یہ کیا، 2 کورس کوڈ آپ نے اپنی مرضی سے کرنے. یہاں سے ہم اسلامک اسٹڈی کر لیتے ہیں، نان مسلم ایتھک کر سکتے ہیں. آپ کیا کریں گے؟ نیکسٹ کی آپشن کو کلک کریں گے. یہاں آپ دیں گے اپنا میٹرک کا. فار ایگزامپل جس بھی ایئر میں کیا آپ نے، آپ 2000 آپ اپنا ایئر لکھیے گا. ڈویژن گریڈ آپ کی جو بھی ہے، میجر سبجیکٹ آپ کے جو بھی ہیں، ہم آپ کو سمجھانے کے لیے یہ کر رہے ہیں. یہاں پہ آپ جو بھی ہے وہ کر دیجیے گا، جیسے کہ ہم یہ کر دیتے ہیں. کرنے کے بعد اگر جو بھی آپ کی لاسٹ کوالیفیکیشن ہے وہ آپ نے ساری فل کر دینی ہے. کیونکہ ہم بی اے والا فارم چوز کیا ہے تو ہم کیا کریں گے؟ یہاں پہ جو 2 یعنی میٹرک اور انٹر اپنا چوز کریں گے. کرنے کے بعد یہاں سے ہم جو ہے اپنے سبجیکٹ جو ہے وہ چوز یہاں لکھتے ہیں. یہاں سے بھی اپنا ہم بورڈ لکھیں گے. بورڈ لکھنے کے بعد اگر آپ کا کوئی بھی پروفیشنل آپ نے انفارمیشن دینی ہے تو وہ آپ دے سکتے ہیں. دینے کے بعد آپ کیا کریں گے؟ فارم کو سبمٹ کروا دیں گے. فارم سبمٹ ہونے کے بعد آپ کے سامنے یہ آپ کی اسکرین کے اوپر جو ہے وہ آپ فارم دے سکتے ہیں کہ آپ کی اسکرین کے اوپر جو ہے فارم اویلیبل ہے. یہ فارم ہے، آپ دیکھیں گے اس کے اوپر سسٹم نے آٹومیٹکلی جنریٹ کر دیا. فیس ان فرسٹ انسٹالمنٹ، یہ آپ یہ والے چلان علیحدہ کر لیں گے. یہ آپ جمع کروائیں گے 5 جون سے پہلے ایڈمیشن فارم کے ساتھ. اور سیکنڈ والے یہ دیکھیں گے آپ نیچے سسٹم نے جو ہے وہ فیس ان سیکنڈ انسٹالمنٹ بھی آٹومیٹکلی جنریٹ کر دیا ہے. یہ سنبھال کے رکھ لیں، یہ 17 جولائی سے پہلے جمع کروائیں. فرسٹ انسٹالمنٹ والے چلان فارم اور جو ایڈمیشن فارم ہے اس میں سے چلان فارم بینک میں جمع کروائیں اور اپنی کاپی نکال لیں. بینک اپنی کاپی نکال لے گا. یونیورسٹی کی کاپی لگائیں ایڈمیشن فارم کے ساتھ. اس کے ساتھ لگائیں سارے اٹیسٹڈ ڈاکومنٹ کی کاپی. اگر بی اے میں داخلہ لینا ہے تو لاسٹ ڈگری ایف اے تک سارے اٹیسٹڈ سرٹیفکیٹ جو آپ کے ہیں، جو آپ کی ڈگری ہے یا آپ کا پی سی ہے، اس کی کاپی ساتھ لگائیں اور پوسٹ آفس سے ایڈمیشن ڈپارٹمنٹ کے نام اس کو سبمٹ کروا دیں. جی اسٹوڈینٹس، اگر آپ نے انسٹالمنٹ والی آپشن نہیں چوز کی تو پھر آپ کا چلان فارم جو ہے 3 کاپیاں ہی جنریٹ ہوں گی اور آپ کا ایڈمیشن فارم جنریٹ ہوگا. اس کے لیے بینک اپنی کاپی رکھ لے گا، آپ اپنی کاپی نکال لیں. یونیورسٹی کی پیڈ کاپی فارم کے ساتھ لگائیں. اس کے ساتھ سارے ٹیسٹڈ ڈاکومنٹ لاسٹ ڈگری تک لگائیں اور اس کو اگلے کاروباری ڈیز میں، یعنی کہ جس دن آپ نے پرنٹ آؤٹ لیا اس دن نہیں، اس سے اگلے دن آپ نے جا کے اس کو فارم کو بینک میں، چلان فارم کو بینک میں اور فارم کو پوسٹ آفس میں سبمٹ کروا دینا ہے. شکریہ.